बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का ऐसा वजीफ़ा जिसके करने के बाद आपकी तमाम तर परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आप बेशक अगर घर के दरवाजे खोल कर भी जाते हैं तो आपके घर में कभी चोरी नहीं होगी। इसके अलावा जितने भी रिज़्क़ के हवाले से परेशान हैं वो मेरे बहन भाई, उनके लिए आज एक बहुत ही आज़मूदा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। ये एक बहुत ही मुतबरक अमल है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो उस कमली वाले आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ख़ातमुल नबीयीन और ख़ातमुल मुरसलीन हैं। ना उनके बाद कोई नबी है और ना ही कोई रसूल। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है अरूज उमर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वज़ाइफ नेटवर्क। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही आज़मूदा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। वैसे तो आपको यूट्यूब पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हवाले से बहुत से वज़ाइफ मिल जाते हैं और आज मैं आपके लिए एक आज़मूदा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। ये एक बहुत ही मुतबरक अमल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक ऐसा वजीफ़ा है जिसके करने के बाद आप यूँ समझें कि आपकी तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। आप सिर्फ इस अमल की करने की नीयत कीजिए, सच्चे दिल और कामिल यकीन के साथ इसकी नीयत कीजिए और उसके बाद इस अमल को करना शुरू कर दें। सिर्फ 3 दिन का ये अमल है। सिर्फ 3 दिन के अमल के बाद आपकी तमाम तर परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। उसके अलावा अगर आपके घर में या आस पड़ोस में चोरियां होती हैं तो उसके लिए भी ये एक ऐसा अमल है कि जब आप इस अमल को करेंगे उसके बाद फिर अगर आप अपने घर के दरवाजे खोल कर भी चले जाते हैं तो आपके घर में कभी चोरी नहीं होगी। आज की इस वीडियो में आपके साथ एक बहुत छोटा सा अमल शेयर करूंगी। पहले भी एक दफ़ा आपके साथ बिस्मिल्लाह के एक अमल शेयर किया हुआ है जो कि मैंने उस अमल पर खुद भी अमल किया है और ख़ुद भी उस वज़ाइफ को किया है और उसको मैंने 1.25 लाख का अमल किया है। तो मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की आमिल हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला आज अगर आप इस अमल को करते हैं तो आप भी आमिल बन सकते हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा करने के बाद आपको फिर किसी और वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ज़िंदगी में कभी भी आपको कोई और वजीफ़ा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वजीफ़े के बाद आपकी तमाम तर परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। रिज़्क़ के हवाले से, नौकरी के हवाले से, अगर कोई बीमार है उस हवाले से, अगर किसी की शादी नहीं हो रही, अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे उसके हवाले से, अगर कोई बे औलाद है वो भी कर सकता है, अगर किसी की औलाद नाफरमान है वो भी इस अमल को कर सकता है, अगर किसी का कारोबार है तो चल नहीं रहा, अगर चलता है तो फ़ौरन ख़त्म हो जाता है, वो भी इस अमल को कर सकता है, या कोई अच्छी नौकरी बाहर मुल्क जाना चाहता है या गवर्नमेंट नौकरी चाहता है तो वो भी इस अमल को कर सकता है। इंशाअल्लाह ताला आज के इस अमल से, आज के इस वजीफ़े से आपकी तमाम तर परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। सबसे पहले चोरी के हवाले से आपके साथ एक वजीफ़ा शेयर करती हूँ कि आपने इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अमल को, आपने इस बिस्मिल्लाह को आपने अपने मेन गेट, जो आपकी एंट्रेंस होती है, मेन एंट्रेंस होती है, उधर आपने मेन गेट पर एक साइड पर कॉपी के एक पेज पर लिख लें या डायरेक्ट आप अपने दरवाजे पर लिख दें। किसी भी पेन के साथ आपने लिख लेना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लेना है। इंशाअल्लाह ताला आप जब इस अमल को लिखेंगे आपने अव्वल और आखिर 11 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। पढ़कर 3 दफ़ा बिस्मिल्लाह पढ़कर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख देना है। मैं गारंटी देती हूँ कि कभी आपके घर में चोरी नहीं होगी। अगर आप दरवाजे खोल कर भी चले जाते हैं, आधी रात को भी दरवाजे खोल कर चले जाते हैं तो आपके घर से कभी चोरी नहीं होगी। ये आपके साथ मैं आप शर्तियाँ अमल शेयर कर रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो एक ऐसी कलाम है, एक ऐसा आगाज़ है
کہ جب ہم کسی چیز کے لیے کسی بھی مقصد کے لیے پڑھتے ہیں، اگر کوئی ہم کام شروع کرنے لگے ہیں تو ہم شروع میں پڑھتے ہیں، ہم کھانا کھانے لگے ہیں تو ہم شروع میں پڑھتے ہیں، تو ہر چیز میں برکت آ جاتی ہے۔ اگر ہم کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کو پڑھتے ہیں تو ہمارے کھانے میں برکت آ جاتی ہے۔ اگر کھانے بنانے سے پہلے ہم پڑھتے ہیں تو کھانے میں برکت آ جاتی ہے، سالن روٹی میں برکت آ جاتی ہے۔ اگر ہم کسی کام کے لیے کرتے ہیں، کوئی پیسے گننے کے لیے کرتے ہیں، کسی کاروبار کے لیے کرتے ہیں تو اس کاروبار میں برکت آ جاتی ہے، اس پیسے میں برکت آ جاتی ہے۔ تو اس لیے جب بھی آپ اپنا کوئی بھی نیک کام شروع کرنے لگے، کسی بھی نیک کام کی آغاز کرنے لگے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لازمی پڑھیے، اس سے آپ کے ہر کام میں برکت آئے گی۔ تو جب آپ کھانا کھانے لگتے ہیں یا کوئی بھی کام کرتے ہیں تو اگر آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم بھول جاتی ہے تو آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ اول و آخر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب آپ ایسے پڑھتے ہیں تو آپ کے درمیان میں آپ پڑھتے ہیں، جب بھی پڑھتے ہیں تو آپ کا اول و آخر کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ آپ یوں سمجھیں گے کہ آپ نے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا ہے۔ تو آئیے آج کے وظیفے کی طرف چلتے ہیں، جو آج کا مین وظیفہ ہے۔ تو آپ نے کرنا یوں ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اول و آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد صرف اور صرف 300 بار آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، جو کہ صرف اور صرف 5 سے 6 منٹ لگتے ہیں۔ تو آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے رات سونے سے پہلے، اور یہ عمل آپ 3 دن تک جاری رکھیں، 3 دن کریں۔ اگر میری مانیں، میری بات پر عمل کریں تو آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ جب آپ روزانہ رات سونے سے پہلے 300 مرتبہ بسم اللہ کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی میں گارنٹی دیتی ہوں، میں پورے یقین کے ساتھ کہتی ہوں کہ آپ کا کوئی کام بھی رکے گا نہیں، کوئی بھی کام ادھورا نہیں رہے گا۔ آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اتنا بابرکت عمل ہے کہ اس کے کرنے کے بعد آپ کو کسی بھی تک و دو کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی بھی انسان کی منت سماجت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا، آپ کا رب آپ کی ہر خواہش پوری کرے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کے ساتھ ایک دفعہ پہلے بھی یہ عمل شیئر کیا تھا بسم اللہ کا، کہ آپ 1.25 لاکھ کا عمل کریں۔ 1.25 لاکھ کا کتنے بھی دن آپ کو چاہے سال لگ جائے، 6 مہینے لگے، 5 مہینے لگے، آپ ایک 1.25 لاکھ کا عمل پورا کریں۔ 1,25,000 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھیے، اور اس کے بعد آپ کی جو خواہش ہوگی، میں کہتی ہوں کہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ پوری نہ ہو۔ آپ نے ایک اپنی خواہش اپنے دل میں رکھنی ہے، اس کی نیت کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ عمل شروع کر دینا ہے۔ تو اتنا یہ بابرکت عمل ہے کہ اس کے کرنے کے بعد آپ کی تمام تر خواہشات پوری ہو جائیں گی، تمام تر حاجات مقاصد پورے ہو جائیں گے۔ یہ عمل خود بھی کریں اور اپنے دوست احباب، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی اس عمل کو شیئر کریں۔ یہ اتنا بابرکت عمل ہے، سب کے ساتھ شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں تاکہ اور سب بھی اس عمل سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ عمل، آج کا یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آج کا یہ وظیفہ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری جو بھی نیو ویڈیو آئے اس کی جلد نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ تو اب میں آپ سے چاہوں گی اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔